खबरों का सिलसिला इतना ही, लेते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद आप देख सकेंगे ये प्रोग्राम बिग पर्सनैलिटी विद सैयद अनवर। आज के प्रोग्राम में सीन शख्सियत के हवाले से ताज़ी रेफरेंस किया जा रहा है जो कि ख़त्म नबूवत के हवाले से ख़ास शोहरत रखते हैं। शालीमार, लज्जत की बात जायके के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। करोड़हा सजूद रब्बुल आलमीन की ज़ात को और करोड़हा दरूद रहमतुल लिल आलमीन की ज़ात को। अजीम है वो मालिक कुल जिसने हमें हज़रत इंसान बनाया, और सिर्फ इंसान नहीं बनाया बल्कि अशरफुल मखलूक़ात में पैदा करते हुए अपना नायब मुकर्रर कर दिया, और नायब मुकर्रर करके उससे बड़ा एहसान ये फरमाया कि हमें रहमतुल लिल आलमीन की उम्मत में पैदा कर दिया। फिर हर बंदे की एक ड्यूटी लग गई, जिम्मेदारी लग गई, और बहुत सी शख्सियात ऐसी हैं जिन्होंने इस जिम्मेदारी को बहुत अहसन तरीके से निभाया। उन्हीं में एक शख्सियत हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद अकरम तूफ़ानी साहिब की है, जिन्होंने तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के लिए दामे दरमे कदम सुख में हमेशा मसरूफ़ अमल रहे। और आज बिग न्यूज़ का बिग प्रोग्राम बिग पर्सनैलिटी आपका मेज़बान सैयद अनवर लेके हाजिर हुआ है आपकी खिदमत में, और आज हमने इसे ताज़ी रेफरेंस में बदल दिया है, इसलिए कि ख़त्म नबूवत के हवाला से मौलाना मोहम्मद अकरम तूफ़ानी से बड़ी शख्सियत नज़र नहीं आती। इसी हवाला से हमारे दरमियान कुछ मेहमान भी मौजूद हैं, उनसे आपका तारुफ करवाते हैं। हमारे पहले मेहमान हैं हज़रत अल्लामा मौलाना नूर मोहम्मद हज़ारवी साहिब। आप अमीर हैं आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत सरगोदा के, और उनके साथ हमारे दूसरे मेहमान हैं, आप जनरल सेक्रेटरी हैं आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के जनाब मौलाना अब्दुल रशीद साहिब। हम आप अहबाब को बिग न्यूज़ के स्टूडियो में खुशामदीद कहते हैं, और उसके साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद बदर आलम शेख साहिब। आप लीगल एडवाइज़र हैं आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के, और उसके साथ साथ हमारे पास मौजूद है एक ऐसी शख्सियत जो अपनी तमाम तर तवानाइयों से आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत को रवां दवा रखे हुए हैं। आप हैं आसिम इश्तियाक, खुद को खादिम आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत कहते हैं। उनके साथ साथ मौजूद हैं बिग न्यूज़ के न्यूज़ डायरेक्टर जनाब हाजी राशिद परवेज़ साहिब। आप तमाम अहबाब तशरीफ़ लाए, बहुत शुक्रिया। गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे कि मौलाना मोहम्मद अकरम तूफ़ानी साहब ने इस सिलसिले में क्या खिदमात अंजाम दी और अपनी पूरी ज़िंदगी किस तरह से गुजारी। उससे पहले मैं सिर्फ बताना चाहूँगा कि 1857 में जिस वक़्त बर्र सगीर पाक व हिंद में आज़ादी की तहरीकें शुरू हुई, तो अंग्रेज़ परेशान था कि इन मुसलमानों को किस तरह से दबाया जाए। फिर सर विलियम की क़यादत में उन्होंने एक वफ़द भेजा बर्रे सगीर में, जिसने तकरीबन 1 साल गुजारा, और 1 साल गुजारने के बाद उन्होंने नतीजा ये ख़त्म किया कि मुसलमान अपने रूहानी पेशवाओं की अंधाधुंध पैरवी करते हैं। सो उन्हें किसी एक ऐसे शख्स की तलाश थी कि जो ये काम सर अंजाम दे सकता। उस वक़्त गवर्नर ने डिप्टी कमिश्नर सियालकोट की ड्यूटी लगाई कि किसी एक ऐसे शख्स को तलाश किया जाए। सो डिप्टी कमिश्नर सियालकोट ने 4 अशखास का इंटरव्यू किया, जिसमें मुंशी गुलाम अहमद कादियानी भी शामिल था। ये एक ऐसी शख्सियत नजर आई उन्हें जो उनके मकासद को पूरा कर सकती थी। और फिर मुंशी गुलाम अहमद कादियानी ने बहुत सी तहरीकें चलाई, लोगों को इकट्ठा किया, ईसाइयों से मुनाजरे किए, और उसकी बैकग्राउंड में खुद को आगे ले आया। फिर मुजद्दिद होने का दावा किया। इसी तरह उसने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी भी की। फिर खुद पे अल्हाम होने का दावा किया। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता वो उस नहज पे पहुंच गया कि उसने ये दावा भी कर दिया कि नाउज़ुबिल्लाह वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी ज़्यादा मुक़द्दस और पावरफुल। इस सारी तहरीक में बहुत से मुजाहिदीन सामने आए। मौलाना मोहम्मद अनवर कश्मीरी ने इन्हें उस वक़्त का सबसे बड़ा फितना करार दिया।
1930 में अहमद अली लाहौरी ने हमायत इस्लाम का इजलास तलब किया, जिसमें 500 से ज़्यादा उलमा ने शिरकत की, और उन उलमा की मौजूदगी में हज़रत अताउल्लाह शाह बुखारी के हाथ पे बैत करते हुए कहा कि मैं अपने शागिर्द रशीद को फितना कादियानियत की सरकोबी के लिए मुंतखब करता हूँ। और फिर उन 500 उलमा ने भी आपके हाथ पे बैत की और ये सिलसिला आगे चल पड़ा। बात करेंगे मजीद, लेकिन उससे पहले जानते हैं हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान जो अमीर हैं आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के, कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं बिग न्यूज़ के ज़िम्मेदारान और आज के इस प्रोग्राम की रूह रवां जनाब अनवर शाह साहब और सैफ खान साहब, हाजी राशिद साहब, मुमताज़ खान साहब और अबू बकर साहब, अबू हुरैरा साहब, अपनी तरफ से अपनी पूरी आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत की पूरी टीम की तरफ से इन तमाम हज़रात, इनकी पूरी टीम का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि इन्होंने बड़े अच्छे तरीके से हमारी दावत, हमारा मिशन, तूफ़ानी साहब की रहलत के इस मौका पर उम्मत तक और पाकिस्तानी कौम तक पहुँचाने की कोशिश की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस कोशिश को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। हज़रत तूफ़ानी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने सबसे पहले जो बैत की थी वो अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की थी, और जो हज़रत शाह जी से उन्होंने वादा किया था वो फिर उन्होंने वादा निभा के दिखाया। हज़रत शाह जी ने 3 वादे लिए थे कि एक तो नमाज बा जमात की पाबंदी करनी है, रोज़ाना सूरह यासीन पढ़नी है और हमेशा हक़ बात कहनी है। आप तमाम हजरात जानते हैं कि हज़रत तूफ़ानी साहब ने हक़ कहा और ठोक बजा के कहा, कभी किसी बड़े से बड़े आदमी से डरे नहीं हैं, हमेशा उनकी ज़बान पर हक़ ही बोलता था। अल्लाह रब्बुल जलाल हज़रत तूफ़ानी साहब की इस काविश को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। इस हवाला से हज़रत तूफ़ानी साहब ने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से फतूहात हासिल की इस महाज पर। चुनाचे ख़ुद मुझे ऐसी कई कारगुजारियाँ मालूम हैं कि बहुत सारे वो लोग जो मुसलमान हैं और उन्होंने मुझे मुलाकात में कहा कि अगर तूफ़ानी साहब हमारे मोहल्ले में ना आते, हमारी मस्जिद में हमारे यहाँ आकर बयान न करते, तो आज हम कादियानी हो चुके होते, क्योंकि तूफ़ानी साहब ने आकर हमें बताया। हम पहले ये समझते थे कि कादियानी भी मुसलमानों के आपस में जो मसलकी गिरोही इख्तिलाफात हैं इस तरह से गिरोह, लेकिन उसके बाद तूफ़ानी साहब के बयान करने के बाद हमें पता चला कि कादियानी जो है ये मुस्तकिल एक फितना है। और जैसे अल्लामा इकबाल मरहूम ने कहा था कि कादियानी मुल्क और इस्लाम दोनों के गद्दार हैं, वाकई हमें तूफ़ानी साहब के बयान से ये पता चला कि कादियानी वाकई इस्लाम के भी और मुल्क के भी गद्दार हैं। और इस हवाला से फिर तूफ़ानी साहब ने जो आगाही दी कि कादियानी उम्मत का गिरोही और मसलकी जो ना वो फ़िरका नहीं है, बल्कि ये बिल्कुल उम्मत से अलग थलग हैं और बइजमाए उम्मत ये काफिर और दायरा इस्लाम से खारिज हैं। तो उनकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह एक तो बहुत सारे लोगों का ईमान बचा। दूसरे नंबर पर तूफ़ानी साहब ने ये महाज जब संभाला तो इसको इस तरह से इस महाज पर वो जंग लड़े कि अल्हम्दुलिल्लाह 3 मरतबा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का सलाम आया हज़रत तूफ़ानी साहब। और फिर हज़रत तूफ़ानी साहब ने अपनी सारी ज़िंदगी इसी में लगाई। तमाम हजरात खुसूसन अहलियान सरगोदा वो तो ये जानते हैं कि तूफ़ानी साहब ने सारी ज़िंदगी ये ख्याल नहीं किया कि मेरा लिबास अच्छा हो, मेरा खाना अच्छा हो, या मैं अपने इस शोहरत से फ़ायदा उठा के कुछ जो है ना माल व दौलत जमा कर लूँ। ये इस चीज़ से क़ता नज़र वो एक कलंदर आदमी थे। उन्होंने हमेशा आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ख़त्म नबूवत को जो है ना क्या है मुक़द्दम रखा और इसी महाज पर वो लड़ते रहे। और ख़ातमुन नबीयीन हार्ट सेंटर के नाम से सरगोदा वालों को खुसूसी तौर पे और पूरे पंजाब वालों को उमूमी तौर पे बहुत बड़ा तोहफ़ा, बहुत बड़ा हदिया और बहुत बड़ा गिफ्ट दे के
اور رفائی انداز میں یہ بہت بڑا احسان کر گئے. اللہ رب ذوالجلال حضرت طوفانی صاحب کو کروٹ کروٹ راحت نصیب فرمائے, بال بال مغفرت فرمائے, اور جو مشن ہمیں دے کر گئے ہیں اللہ ہمیں اس پر کاربند رہنے کی توفیق نصیب فرمائے. حضرت علامہ مولانا نور محمد ہزاروی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. سامعین، بہت سے لوگ ہوتے ہیں جیسے آج ہمارے درمیان موجود ہیں جنرل سیکرٹری حضرت علامہ مولانا عبدالرشید صاحب. آپ نے بھی تحفظ ختم نبوت کے لیے بہت کام کیا. طوفانی صاحب کے دیرینہ ساتھیوں میں سے تھے. ان سے جانتے ہیں کہ وہ آج کے دن کیا کہنا چاہیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں بگ ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے یہ پروگرام منعقد کر کے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم سے عشق و محبت کا ثبوت دیا، اور مولانا محمد اکرم طوفانی صاحب سے آپ کی جو محبت ہے وہ آپ کے پروگرام سے عیاں ہے. مولانا محمد اکرم طوفانی صاحب سرگودا تشریف لائے تو نوجوان تھے. اپنی جوانی بھی یہیں پر انہوں نے صرف کی اور بڑھاپا بھی ان کا یہیں پر صرف ہوا، اور ناموس رسالت کے صحیح معنی میں چوکیدار اور پہرے دار بن کر گلی گلی محلہ محلہ قریہ قریہ بستی انہوں نے اس پیغام کو عام کیا کہ سب سے آخری نبی ہیں جناب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس جرم کی پاداش میں انہیں بہت ساری صعوبتوں کا سامنا بھی کرنا پڑا، بہت سارے لوگوں کی مخالفت کا سامنا بھی کرنا پڑا، لیکن مولانا اکرم طوفانی صاحب ایک سیسا پلائی دیوار تھے. جس بات کو انہوں نے حق سمجھا، سچ سمجھا، پھر اس کے لیے وہ ڈٹ گئے. پھر کسی بھی دھمکی یا کسی بھی با اثر شخصیت کی انہوں نے پرواہ نہیں کی. یہ ان کی جوانی سے لے کر بڑھاپے تک کی ایک مسلسل تاریخ ہے. الحمدللہ سرگودے کا بچہ ختم نبوت کے عقیدے سے اگر آگاہ ہوا تو اس کے پیچھے مولانا محمد اکرم طوفانی صاحب کی محنت ہے. میں اور میرے دیگر رفقا جو اس مشن سے وابستہ ہیں، اس کے پیچھے بھی حضرت طوفانی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی محنت اور ان کی جد و جہد، کوشش، ان کی تربیت کار فرما ہے. آج ہم طوفانی صاحب کی روح سے یہ عہد کرتے ہیں کہ انشاءاللہ اس کاز کو، ختم نبوت کے مشن کو طوفانی صاحب کی طرح نہیں لیکن اس سے دھیما بھی ہم نہیں پڑنے دیں گے. اپنی طاقت، اپنی بساط اور اپنے علم کے مطابق اس مشن کو مزید آگے سے آگے انشاءاللہ بڑھائیں گے. جماعت کو پوری طرح منظم کریں گے، اور نوجوان طبقے کو جو پہلے سے طوفانی صاحب کے گرویدہ تھے انشاءاللہ ان کے اندر مزید ایندھن بھرا جائے گا تاکہ وہ ختم نبوت پر صحیح معنی کے اندر چوکیدار اور پہرے دار بن کر رہیں. ان کی رحلت کے بعد کوئی گستاخ رسول، کوئی قادیانی یہ مت سمجھے کہ یہ مشن اب دھیما پڑ جائے گا یا ان کو اپنی سازشیں کرنے کا موقع مل جائے گا. ہرگز ایسا نہیں. انشاءاللہ کسی بھی گستاخ رسول کو اور کسی بھی قادیانی کو کسی سازش کے اندر ہم کامیاب نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ. میرے قلب کو بھی نصیب ہوں تیری ذات سے وہی نسبتیں، میرے قلب کو بھی نصیب ہوں تیری ذات سے وہی نسبتیں، وہ جو رابطے تھے اویس کے، وہ جو قربتیں تھیں بلال کی. سامعین محترم، انگریز کا ہمیشہ سے کلیہ رہا ہے ڈیوائیڈ کرو حکومت کرو. جاننا یہ چاہوں گا محمد بدر عالم شیخ صاحب سے، آپ لیگل ایڈوائزر ہیں عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے، کہ آج بھی ہمیں تقسیم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، مسلمانوں کو کمزور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ بات روز روشن کی طرح یا ہے کہ آج مولانا محمد اکرم طوفانی ہمیں موجود نہیں، لیکن وہ اتنے طوفانی اپنے پیچھے چھوڑ گئے ہیں. انہوں نے اس تحریک کے لیے جس طرح سے کام کیا ہے، ہر بچہ مولانا محمد اکرم طوفانی کا پرتو نظر آتا ہے. سو بدر عالم شیخ صاحب سے جانتے ہیں کہ وہ اس حوالہ سے کیا کہتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم سامعین کرام،
جگن ناتھ آزاد کا ایک بڑا کمال کا شعر ہے کہ حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا، اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا، مجھے چہروں کا زنگ اترا ستے چہروں پہ نور آیا، حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا۔ جناب محترم مولانا کرم طوفانی اس دنیا سے چلے گئے ہیں، لیکن ایک کام اسپیشل جو بیسک انگریڈینٹ ان کی پرسنالٹی کا تھا وہ یہ تھا درد، اس کام کا درد۔ اور درد کے حوالے سے میں کمال کی بات جو میں نے اپنے مرشد سے سیکھی ہے، درود شریف، اصل درد کی جمع درود، جب درد اکٹھے ہو جائیں تو درود بنتا ہے۔ یہ وہ درود شریف ہے جو آقا جی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت کے لیے تھا۔ ہم جب درود شریف پڑھتے ہیں تو حضور کے اس درد کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو آپ کو دنیا میں بھی تڑپائے رکھتا تھا اور آخرت میں بھی آقا جی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے پوری امت کو بخشوائیں گے۔ یہ تھا وہ درد جو حضرت طوفانی کو سرگرداں رکھتا تھا۔ کیونکہ میرا ان کا تعلق 1983 اور 84 سے مولانا عبدالرشید صاحب کو پتا ہوگا 11 بلاک میں تنظیم بنی تھی، پھر وہ عالمی مجلس کے جو ہے مبلغ بنے۔ انہوں نے نوجوانوں کو باقاعدہ اس حوالے سے انسٹیگیٹ کیا کہ آپ اپنی جوانی کی توانائیاں اس میں صرف کریں، اور اسی حوالے سے، اسی انسٹیگیشن کے حوالے سے الحمدللہ میں نے تعلیم حاصل کی، ڈبل ایم اے کیا، لاء کیا۔ انہوں نے مجھے اس بات پہ باقاعدہ تیار کیا کہ میں قانون کی ڈگری حاصل کروں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا وکیل بنوں۔ تو ماشاءاللہ 1974 میں بھٹو صاحب کو کریڈٹ دینا چاہتا ہوں کہ اس وقت ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے جو آئین میں 7 ستمبر 1974 کو مرزائیوں کو اقلیت قرار دینے کی جو ہے قرارداد پیش ہوئی، اس میں تمام پارلیمنٹ داد و تحسین کی مستحق ہے۔ خاص کر وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو، یحییٰ بختیار صاحب، پیر زادہ صاحب، تمام مکاتب فکر کے علماء، جس میں مولانا مودودی، نور محمد، اپنا مولانا غلام غوث ہزاروی صاحب، مولانا مفتی محمود صاحب، مولانا شاہ احمد نورانی صاحب، دیگر علماء، ہر مکتبہ فکر کے ساجد میر، علامہ احسان لائزی، سب اس داد و تحسین کے مستحق ہیں۔ انہوں نے یونانی مسلی مرزائیوں کو اقلیت قرار دیا گیا اور باقاعدہ مرزائیوں کو پوری تسلی کے ساتھ جرا کے بعد ان سے کراس کوسچننگ کر کے اس امینڈمنٹ کو پاس کیا گیا۔ پھر اس کے بعد 1984 میں اس وقت عالمی مجلس تحفظ اور ختم نبوت کے تحت شبان ختم نبوت ایکٹیو تھی، باقاعدہ بسوں کے قافلے اسلام آباد جانے کے لیے تیار تھے۔ جب مولانا اسلم قریشی کو اغوا کیا گیا اور شناختی کارڈ میں مذہب کے خانے کو ختم کرنے کے لیے جو ہے باقاعدہ مرزائیوں کے اکسانے پر ایک قانون سازی کی کوشش ہو رہی تھی، اس وقت باقاعدہ مولانا طوفانی نے سرگودا سے بسوں کے قافلے تیار کیے، لیکن بعد میں جب حکومت نے گھٹنے ٹیک دیے تو یہ جو ہے یہ قافلے کو روک دیا گیا کہ چونکہ گورنمنٹ نے ہماری حکومت نے ہماری بات مان لی ہے۔ تو مولانا طوفانی نے اس کے بعد سوشل سروسز کا بیڑا اٹھایا، کیونکہ یہ جو ڈاکٹر نوری تھا مرزائیوں کا، جو بہت بڑا جو ہے وہ ڈاکٹر تھا، وہ علاج کے نام پہ لوگوں کو ربوہ میں لے جا کر ان کا ایمان لوٹتے تھے اور ان کو انسٹیگیٹ کر کے نوکری اور چھوکری کا لالچ اور علاج کا لالچ دے کے قادیانی بناتے تھے۔ تو مولانا اکرم طوفانی کے ساتھ میری اور دیگر کئی ہمارے جو جید ساتھی تھے اس محاذ پہ، انہوں نے یہ بات سوچی کہ ایسا ہاسپٹل قائم ہونا چاہیے اس در سرگودا میں کہ لوگ بجائے ربوہ کے وہ یہاں پہ آئیں اور اپنا علاج سستے داموں کو۔ تو مولانا طوفانی نے وہ کام کیا اور ان کے جانے کے بعد ماشاءاللہ یہ اس چیز کو تمام اہل سرگودا نے داد و تحسین کی نظر سے دیکھا، اور جب آپ دنیا سے چلے گئے، ریلت فرما گئے، تو آپ سب جانتے ہوں گے کہ عیدگاہ میں کم از کم جو میں نے، چونکہ میں عیدگاہ کے اندر کھڑا تھا، میں نے جو کاؤنٹنگ کی تھی صفوں کے حساب سے وہ 90,000 بنتی ہے۔ یہ اس بات کا غماز ہے کہ اہل سرگودا نے ان کی کاوش کو سراہا، اور ماشاءاللہ اہل سرگودا سے میں گزارش کروں گا کہ ختم نبوت کے خاص کو خدارا ٹھنڈا نہ ہونے دینا۔ آپ جاگتے رہیں گے تو مرزائی قادیانی لابی پورے پاکستان میں انشاءاللہ اندھیروں کے اندر ڈبو دی جائے گی۔
अस्सलाम। मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाजी। ये तहरीक उन शहदा को भी खराज तहसीन पेश करती है जिन्होंने 1953 में 10,000 जानों का नजराना पेश किया, और ये उस तहरीक का ही नतीजा था। अताउल्लाह शाह बुखारी की उन काविशों का नतीजा था कि 30 जून को ये बिल असेंबली में पेश किया गया, और 30 जून को पेश होने वाले इस बिल पे 11 दिन और गालिबन 7 घंटे मुसलसल बहस होती रही। उसके बाद फिर जाके 7 सितंबर 1974 को फितना कादियानियत के ताबूत में आखिरी कील ठोक दी गई। इसमें बहुत से लोग ऐसे हैं जिन्होंने हिस्सा लिया, जैसे हमारे हाजी राशिद परवेज साहिब। तहरीक खत्म नबूवत के हवाले से इनकी काविशें भी किसी से ढकी छुपी नहीं। और हमारे साथ मौजूद हैं आसिम इश्तियाक साहिब, खुद को खादिम कहते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। आलमी मजलिस से तहफ़्फ़ुज़ खत्म नबूवत के हवाले से एक लेते हैं छोटी सी ब्रेक, उसके बाद इन अहबाब से करेंगे बात। छोटी सी कमर्शियल ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल अशरफ मेडिकल सरगोधा। एड्रेस अशरफ मेडिकल सेंटर, कैंची मोड़, लाहौर रोड, सरगोधा। फोन नंबर 0483225200 up to 10। मोबाइल नंबर 03213335। मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल फजल महमूद आई एंड मेडिकल कॉम्प्लेक्स, महमूद आई एंड मेडिकल कॉम्प्लेक्स, नज़द गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज फॉर वुमेन, चांदनी चौक, ब्लॉक नंबर 21, सरगोधा। इलाही मेडिकल डेंटल क्लिनिक, जहां मिले आपको डेंटल ट्रीटमेंट डॉक्टर मुआज इकबाल की ज़ेरे निगरानी, कॉस्मेटिक्स डेंटल ट्रीटमेंट, ऑर्थोडोनिक ट्रीटमेंट, डेंटल इम्प्लांट, सर्जिकल ट्रीटमेंट, स्माइल डिजाइनिंग, रूट कैनाल। इलाही मेडिकल डेंटल क्लिनिक, औकात कार सुबह 10 बजे से रात 11 बजे तक, ब्लॉक नंबर 18, गर्ल्स कॉलेज रोड, नज़द मस्जिद बंदियालवी, सरगोधा। 0332-133-8769, 0331-9600-348। ओ भाजी ओ चाह दे दियो जिदे चो इनाम निकलदे ने। एले फिर फड़ हमीद चाह ते तू भी मौके तो फायदा उठा। दुकानदार भरावां लई खुशखबरी है कि 3 कार्टन खरीदण नाल कूपन फ्री हासिल करो ते कुरानदाजी शामिल हो जाओ। हमीद चाह लेके आ ते मौके तो फायदा उठा। एक बात याद रखें, अच्छी चीज सस्ती नहीं होती और सस्ती चीज अच्छी नहीं होती। बेमिसाल लोगों का बाएतमाद इदारा प्रोप्राइटर मोहम्मद याकूब मेकन, ब्लॉक नंबर 13-14, मेकन प्लाजा, सरगोधा। सच बोल ते पूरा तोल। जी, ब्रेक के बाद दोबारा कहते हैं आपको खुशामदीद। प्रोग्राम चल रहा है बिग न्यूज़ का बिग पर्सनैलिटी, और बिग पर्सनैलिटी में आज ताज़ीती रेफरेंस है। हम खराज अकीदत पेश कर रहे हैं हज़रत इलामा मौलाना मोहम्मद अकरम तूफ़ानी रहमतुल्लाह अलैह को। उनकी शख्सियत ने जहाँ पे ख़त्म नबूवत का काम किया तो लाजमी सी बात है इस शम्मा के गिर्द फिर परवानों की लाइन लग गई, और सरगोदा की तारीख में एक बड़ा जनाजा देखने में आया जो ना इससे पहले देखा गया और शायद जो आइंदा भी ना देखा जा सके। उन्होंने बहुत से नौजवानों को तैयार किया, उनकी जहनों की आबियारी की, ख़त्म नबूवत के हवाला से लोगों को बताया, इस तहरीक के अगराज़ व मकासद बताए, और सिर्फ अगराज़ व मकासद ही नहीं बताए बल्कि आपने इंसानियत के लिए खातमुल नबिय्यीन हार्ट सेंटर का क़याम भी अमल में लाया, जो आज पूरे पंजाब से लोग वहाँ पे आते हैं और इलाज की सहूलत से फ़ायदा उठा रहे हैं। अब मैं बात करूँगा उस शख्सियत से। आप वैसे तो शोबा इत्तलात और नशरियात से वाबस्ता हैं, लेकिन खुद को खादिम कहते हैं। आलमी मजलिस से तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत का आसिम इश्तियाक साहिब, उनसे जानते हैं कि वो मौलाना अकरम तूफ़ानी साहिब के जाने के बाद इस खला को कैसा महसूस कर रहे हैं और उनकी हिकमत अमली क्या है, आइंदा आने वाले वक्त में उनके क्या इक़दामात होंगे और आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत उनके इस मिशन को किस तरह आगे बढ़ाएगी। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपनी बात को आगे चलाने से पहले हज़रत तूफ़ानी साहब का एक वाक़या
جب میں ان کے ساتھ تھا. یہ تقریباً 15 سال پرانا واقعہ ہے. لاہور روڈ پر ایک گاؤں ہے. اس گاؤں کے اندر حضرت طوفانی صاحب مجھے لے گئے پروگرام کے اندر. اہل سنت والجماعت کا وہ پروگرام تھا اور اس پروگرام کے اندر کسی بھی عالم کو تقریر کرنے کی اجازت نہیں تھی. جب حضرت طوفانی صاحب وہاں پر پہنچے تو پروگرام کو روک دیا گیا. کسی بھی عالم کا بیان نہیں ہوا. حضرت طوفانی صاحب نے عرض کیا کہ دیکھو میں خالصتاً صرف حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کی بات کرنے کے لیے آیا ہوں. مجھے کسی سے کوئی غرض نہیں ہے کسی کا بیان ہو یا نہ ہو, لیکن میں تمہیں اللہ کا واسطہ دیتا ہوں کہ مجھے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کے حوالے سے بات کرنے دیں. کسی طرح سے کسی فرقے کے خلاف کوئی بات نہیں ہوگی, صرف حضور کی عظمت بیان کروں گا, مجھے اجازت دے دیجیے. تو وہاں پر کچھ پروگرام کی نوعیت ایسی بن گئی کہ معاملہ لڑائی کی طرف جانے لگا. تو حضرت طوفانی صاحب میں بالکل ساتھ موجود تھا. حضرت طوفانی صاحب نے عرض کیا کہ دیکھو یہ اس وقت کا وجد تھا حضرت طوفانی صاحب کا عقیدہ ختم نبوت کے محاذ پر. حضرت طوفانی صاحب فرمانے لگے آپ سب لوگ سن لیں اور یہ جان لیں, کیا آپ اکیلے عاشق رسول نہیں ہیں؟ قسم اللہ کی میں بھی عاشق رسول ہوں. اگر تمہیں یقین نہیں ہے کہ میں عاشق رسول نہیں ہوں تو چھری منگواؤ اور چھری منگوا کر میرے سینے کو چیر دو. میرے سینے کو چیرنے کے بعد جو دل نکلے گا میرے دل پر محمد لکھا ہوا نہ ملے میری گردن اتار دیجیے گا. یہ اتنا بڑا یہ واقعہ حضرت طوفانی صاحب کا, جبکہ میں موجود تھا حضرت طوفانی صاحب کے. ایسے کئی واقعات ہیں, کئی قسم کی رکاوٹیں ہیں کہ جب حضرت طوفانی صاحب جاتے تھے وہ رکاوٹیں دور ہو جاتی تھیں. اس کی وجہ کیا تھی کہ حضرت طوفانی صاحب خلوص نیت کے ساتھ میدان کے اندر تھے اور حق بات سے پیچھے نہیں ہٹتے تھے. ایسے کئی واقعات موجود ہیں. اور جہاں تک سوال کیا گیا ہے کہ آگے آپ کا ورکنگ ایریا کیا ہوگا, کیسے ورک کریں گے, انشاءاللہ تعالی حضرت طوفانی صاحب کے مشن کو لے کے چلیں گے آگے. میرا نوجوانوں سے بھی یہی پیغام ہے کہ علامہ انور شاہ کاشمیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جس شخص نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کے تحفظ کے لیے 1 گھنٹہ بھی لگا دیا کل قیامت کے دن میں اس کا ضامن ہوں گا. امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جس شخص نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کا کام کیا کل قیامت کے دن وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے باڈی گارڈ دستے میں اٹھایا جائے گا. میرا یہ پیغام ہے تمام نوجوانوں کے لیے کہ تمام نوجوان متحد رہیں. انشاءاللہ جس طریقے سے طوفانی صاحب کی زندگی کے اندر یہ کام ہو رہا تھا ہم اس سے بڑھ کر تو نہیں کہہ سکتے, لیکن انشاءاللہ اس سے کم بھی نہیں کریں گے انشاءاللہ. اور پاکستان کے اندر اور بالخصوص سرگودا کے اندر مرزائیت اس بات کو بھول جائے کہ وہ سر اٹھائے گی. انشاءاللہ اس کو سر نہیں اٹھانے دیں گے. ہم طوفانی صاحب کے سپاہی ہیں, ہم ختم نبوت کے غلام ہیں. انشاءاللہ عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے پلیٹ فارم پر جس طرح پہلے کام کر رہے تھے انشاءاللہ اسی انداز کے اندر کام کریں گے اور علماء کرام کو بھی ساتھ لے کر چلیں گے. اور علماء کرام کی جو کمان ہے اور مولانا نور محمد ہزاروی صاحب جو ضلع سرگودا کے امیر ہیں انشاءاللہ وہ ان کے شانہ بشانہ ہوں گے. ہر کام کے اندر ختم نبوت کے ہر مشن کے اندر انشاءاللہ ساتھ چلیں گے. اور نوجوان جہاں کہیں بھی کسی قسم کی کوئی خرابی پیش آئے, کارکنان کے اندر کوئی مسائل کریٹ ہو یا کوئی فتنہ کا اندیشہ ہو, وہ اپنے آپ کو منظم کرے, اپنے آپ کو مضبوط کرے اور دل میں صرف ایک خیال رکھے کہ حضرت طوفانی صاحب نے جو مشن ہمیں دیا تھا انشاءاللہ ہم نے اس کو پورا کرنا ہے اور زندگی کی آخری سانس تک انشاءاللہ عقیدہ ختم نبوت کے مشن کو آگے لے کر چلیں گے. حضرت طوفانی صاحب ہر پروگرام کے اندر پہلے شروع میں ایک بات ضرور کرتے تھے کہ وہ لوگوں کو, بچوں کو, بڑوں کو یاد کرواتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہے, آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. The Holy Prophet, peace be upon him, is the last messenger of Allah. Denier of ختم نبوت is not a Muslim. ختم نبوت کا منکر مسلمان نہیں ہو سکتا. عاصم اشتیاق صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. جب میرے نبی نے کہہ دیا کہ انا خاتم النبیین لا نبی بعدی, تو پھر ہر مسلمان پہ یہ فرض ہو گیا. اور جیسے علامہ اقبال نے کہا تھا کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لاہو قلم تیرے ہیں. جب محمد سے وفا ہوگی تو پھر کتاب تقدیر بھی آپ کے ہاتھ میں ہے, قلم بھی آپ کے ہاتھ میں ہے, جو چاہے وہ لکھ لیں. اسی حوالہ سے ہمارے درمیان موجود ہیں
बिग न्यूज़ के न्यूज़ डायरेक्टर हैं जनाब हाजी राशिद परवेज़ साहब, उनसे जानते हैं कि वो आज के दिन के हवाला से क्या कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महबूब खुदा सैयद सरवर के बराबर लाओ तो कोई मेरे पैगंबर के बराबर, लाखों हैं ज़माने में सिकंदर के बराबर, कोई नहीं आता तेरे नौकर के बराबर। सुभान अल्लाह। ज़माना बड़े शौक से सुन रहा था, हम ही सो गए दास्तां कहते कहते। मौलाना अकरम तूफ़ानी साहब अहले ईमान लोगों के दिलों की धड़कन थी और उनका अपने वर्करों से वाराना मोहब्बत का इज़हार और उनका जज्बा, उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। मौलाना अकरम तूफ़ानी के बारे में यही कहूँगा कि उन्होंने कभी कंप्रोमाइज़ नहीं किया, ख़त्म नबूवत का कभी कंप्रोमाइज़ नहीं किया, हमेशा असूलों की जंग की और मुसीबतों का डट कर मुकाबला किया। और मैं नई आने वाली क़यादत को हुक्म पर जब भी ये हमें कॉल करेंगे ख़त्म नबूवत के काज पर, मेरी मेरे बच्चों की जान माल खातिर हाजिर हो। जी बहुत शुक्रिया हाजी राशिद परवेज़ साहब। सामईन मोहतरम, ज़िंदगी चल रही है, हर आँख ये कहती है कि मैं हूँ तो खुदा भी है, इसलिए कि ये इंसानी जिबलत का हिस्सा है। लेकिन किसी ने कहा था कि मिट्टी ही में मिट्टी जो मिलानी है बदन की, बेहतर है मिला दो इसे मिट्टी में वतन की। और ये मिट्टी इसलिए अहम है कि इसे ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के नाम पे हासिल किया गया। अगर इस धरती पे भी नामूस रसालत की हिफाजत नहीं हो सकती, अगर यहाँ भी नबी के परवाने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस पे अपनी जानें कुर्बान नहीं कर सकते, तो फिर और कौन सी धरती होगी। ये आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत का ही नहीं बल्कि हर मुसलमान का फ़र्ज़ है, हर इंसान का फ़र्ज़ है, और हम अपनी जानें कुर्बान करने के लिए हम वक्त तैयार हैं। सामीन मोहतरम, आपने ये प्रोग्राम देखा, सुना, लेकिन ज़रूरत इस बात की है कि हम आज इस अहद को ताज़ा करके उठें, इस अहद को दोबारा से अपने ऊपर लागू कर लें कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के लिए अपना तन मन धन सब कुछ कुर्बान कर देंगे। जाने से पहले हज़रत इलामा मौलाना नूर मोहम्मद हज़ारवी साहब से गुजारिश करूंगा कि सानेहा मरी भी हुआ है, बहुत से लोग, बहुत से मासूम लोग भी उसमें अपनी जानों से हाथ धो बैठे, उनके लिए भी और हज़रत इलामा मौलाना मोहम्मद अकरम तूफ़ानी साहब के लिए आखिर में दुआए खैर करवाएं। जी इलामा मौलाना नूर मोहम्मद हज़ारवी साहब। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अल्लाहुम्मा ला तहरिमना अजरहु व ला तफ्तिन्ना बादह। या अल्लाह हज़रत तूफ़ानी साहब की बार बार मग़फ़िरत फरमा। आमीन। या अल्लाह उनके दर्जात बुलंद फरमा। या अल्लाह उन्होंने तेरे महबूब नबी से सारी ज़िंदगी वफ़ा फरमाई। या अल्लाह तू उनका अपनी शायान शान इस्तक़बाल फरमा। आमीन। और या अल्लाह उन्हें हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पहलू में शानदार ज़िंदगी नसीब फरमा। आमीन। और या अल्लाह हज़रत तूफ़ानी साहब के अलावा दीगर भी जितने मुसलमान मर्द औरत बुज़ुर्ग नौजवान दुनिया से रुखसत हो गए, अल्लाह सब की मग़फ़िरत फरमा। आमीन। खुसूसन मरी के अंदर जो मौजूदा ये हादिसा पेश आया है जिसमें हमारे बहुत से मुसलमान भाई बहनें और हमारे बच्चे वो अपनी जान से हाथ धो बैठे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सब की मग़फ़िरत फरमा दे, सब के दर्जात बुलंद फरमा दे और सबको क़यामत के दिन हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के झंडे के नीचे जमा फरमा दे और सबको हुज़ूर आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शफ़ाअत और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कौसर का जाम नसीब फरमा दे। और हमें या अल्लाह जैसे हमारी ये सहाफ़ी बरादरी है सब ही माशाअल्लाह इस उन्वान पे पेश हैं। हर मुसलमान ये समझता है कि मेरे ऊपर मेरे नबी का ये हक़ है, ये हक़ रिसालत है। या अल्लाह हमें अपने हुकूक अपने बंदों के हुकूक के साथ ख़ास तौर पे आका नामदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात वाला आका अलैहि सल्लम की ख़त्म नबूवत का ये हक़ अदा करने की तौफ़ीक नसीब फरमा दे।
ہمیں اپنی صلاحیتیں اور اپنی نسلیں، اپنی جان مال، اپنی یا اللہ استعدادیں آقا علیہ السلام کی ختم نبوت کی پاسبانی کے لیے لگانے کی توفیق نصیب فرما دے، اور یا اللہ ہم سب کا خاتمہ کامل ایمان پر فرما دے۔ اللہ جیسے سرگودا والوں نے طوفانی صاحب کا جنازے کے ذریعے اعزاز و اکرام کیا، طوفانی صاحب نے بھی کسر کوئی نہیں چھوڑی، اپنی زندگی لگا دی، لیکن سرگودا والوں کو بھی سلام ہے کہ انہوں نے بھی طوفانی صاحب سے ختم نبوت کی نسبت سے وفا کا حق ادا کیا۔ یا اللہ تو سارے سرگودا والوں کو مزید اس کاز اور مشن کے لیے قبول فرما لے۔ سلام ہے طوفانی صاحب کو بھی اور سلام ہے سرگودا والوں کو بھی۔ اللہ ہمیں اس نبی کے وفادار سے، ان کے مشن سے آخر دم تک وفا نبھانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، آمین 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 برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سامعین، ہم نے بھی دعا کی، آپ بھی دعا کیجیے۔ جاتے جاتے حضرت علامہ مولانا نور محمد ہزاروی صاحب سے گزارش کروں گا کہ نوجوان نسل کے لیے آپ کیا میسیج دینا چاہیں گے، اور اس میسیج کے ساتھ ہی اپنے میزبان سید انور کو اجازت دیجیے گا۔ صرف نوجوان نسل ہی نہیں بلکہ تمام اہلیان سرگودا اور ہمارے تاجر برادری ہیں یا وکلاء ہیں، ڈاکٹر حضرات ہیں یا ہمارے صحافی احباب ہیں یا دیگر کسی فیلڈ سے تعلق رکھنے والے احباب ہیں، سب کے لیے اور خاص طور پہ سرگودا کے نوجوانوں کے لیے اور عمومی طور پہ تمام مسلمانوں کے لیے یہ اہم پیغام ہے کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر حضرت طوفانی صاحب تک اور طوفانی صاحب سے لے کر پھر قیامت کی صبح تک آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی ناموس کے اور ختم نبوت کے پاسبان ہیں، چوکیدار ہیں، حضرت سید پیر مہر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر ہمارے جتنے بزرگ گزرے ہیں، سب ہمیں یہی سبق دے کر گئے ہیں، یہ مشن دے کر گئے ہیں کہ ہم زندگی بھر اپنا ایک ایک سانس، اپنی زندگی کا ایک ایک لمحہ اور اپنی زندگی کی ایک ایک صلاحیت وہ ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ناموس ختم نبوت کے لیے وقف کر دیں کہ جب بھی ہمیں اس حوالہ سے آواز دی گئی، پکارا گیا، ہم اس پر لبیک کہیں گے اور ہمیشہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کا پہرا دیں گے۔ اگر ہم یہ پہرا دیں گے تو انشاءاللہ قیامت کے دن انہی ہستیوں کے ساتھ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جھنڈے کے نیچے جمع ہو جائیں گے، اور اگر ہم اس میں سستی کریں گے یا ہم اس سے خدا نخواستہ غفلت کریں گے تو یہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہمیں قیامت کے دن اللہ کے نبی کے ان وفاداروں کے جھنڈے کے نیچے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ مل کر اس جھنڈے اور اس سائے سے اور اس جن وفا سے کہیں محروم نہ کر دے، اور اللہ کرے کہ ہم یہ وفا نبھائیں تاکہ ہم آقا علیہ السلام کے اس جھنڈے کے نیچے بھی پہنچیں اور حوض کوثر پر اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت بھی مل سکے۔ اللہ ہمیں اپنے با وفا نبی سے وفا نبھانے کی توفیق نصیب فرمائے کہ نام محمد سے خوشبو وفا آتی ہے، نام محمد سے خوشبو وفا آتی ہے، ان کے روزے سے آج بھی امتی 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 کی صدا آتی ہے۔ شکریہ۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان سید انور کو اجازت دیجیے گا۔ ختم نبوت زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔